इल्मी पॉइंट नंबर 2, इजमा की रोशनी में और सहीहुल असनाद अहदीस की रोशनी में किन किन चीजों पर ज़कात वाजिब है, उनका निसाब क्या है और कितनी ज़कात निकालनी है। ये तीनों चीजें ये इंशाअल्लाह अब हम इस इल्मी पॉइंट नंबर 2 में सुनने की सआदत हासिल करेंगे। इसमें मैं अहदीस के हवाले दे देता हूं जल्दी से। सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1454 नंबर हदीस, ये डिटेल्ड हदीस है तकरीबन 2 सफ़ों पर, और तकरीबन ज़कात के 80% मसाइल इस सही बुखारी की हदीस से साबित होते हैं। ये बेसिकली सैयदना अबू बकर as-सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ख़त है जो उन्होंने हज़रत अनस इब्न मालिक को लिखा था जब उन्हें बहरैन का गवर्नर बनाकर भेजा। तो ये ख़त लिखा उन्होंने और कहा कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ज़कात का ये निसाब बताया है और ये ज़कात मुसलमानों से लेनी है, गरीबों से लेकर अमीरों से लेकर गरीबों में तकसीम करनी है। वो बड़ा डिटेल ख़त है 1454 सही बुखारी के अंदर 80% मसाइल ज़कात के इस हदीस से साबित होते हैं। दूसरी हदीस है 1459 सही बुखारी में ही, सही बुखारी में 1483 और 1499। इसी तरीके से सही मुस्लिम में 2263, 2265, 2268 और इसके अलावा भी जामिया तिरमिज़ी में, सुनन नबी दाऊद में, सुनन निसाई, सुनन इब्न माजा, अल-मुवत्ता इमाम मालिक, मुस्नद इमाम अहमद और भी अहादीस की किताबों में डिटेल के साथ अल्हम्दुलिल्लाह ज़कात के अहकाम व मसाइल मौजूद हैं। उनकी रोशनी में और इजमा उम्मत की रोशनी में कुल 10 चीज़ें हैं जिन पर ज़कात निकालना वाजिब है। 10 चीज़ें। अब मैं ये 10 की 10 चीज़ें बयान करूंगा तेज़ी से और इन चीज़ों के नाम बताऊंगा, नंबर 1, नंबर 2 उनका निसाब, वो थ्रेशोल्ड पॉइंट क्या है जो क्रॉस हो तो उसके बाद ज़कात शुरू होती है, और नंबर 3 ये भी बताऊंगा कि कितनी कितनी ज़कात निकालनी है उन चीज़ों पे। नंबर 1 सोना, गोल्ड। गोल्ड अगर किसी के पास 20 दीनार हो तो साल में आधा दीनार उसकी ज़कात देना ज़रूरी हो जाता है। 20 दीनार आजकल के दौर के एतबार से 7.5 तोले सोना बनता है और 1 तोला 11.664 ग्राम होता है। ग्राम्स में यह निसाब बनेगा 87.48, 87.48 ग्राम। जब किसी के पास इतना गोल्ड जमा हो जाए तो उसने उस पर ज़कात देनी है। कितनी देनी है? 2.5%। और 2.5% निकालने का बड़ा आसान तरीका है कि जो उसकी मालियत बन रही है उसको 40 पे तकसीम कर दें तो 2.5% आ जाएगा। 40 पे तकसीम करना है। दूसरी चीज वो है करेंसी, रुपए की शक्ल में, डॉलर की शक्ल में, पाउंड की शक्ल में, रियाल की शक्ल में, किसी भी शक्ल में करेंसी। करेंसी चूंकि सोने का इक्विवेलेंट है, इंशाल्लाह ये अगले पॉइंट में मैं डिटेल से इस पे बहस भी करूंगा। ये वो चीज़ है जो मौलवी छुपाते हैं और चांदी का निसाब लोगों को बताते हैं ताकि अपनी तिजोरियां भरें। हालांकि चांदी के निसाब से तो एक सेहतमंद जो है वो बकरा भी नहीं खरीदा जाता, जबकि बकरे का निसाब जो है बकरियों का वो 40 बकरियों से शुरू होता है। वहाँ 40 बकरियों से ज़कात शुरू होती है और ये लोग 38,000 रुपया जो चांदी का निसाब बन रहा है उसके ऊपर ज़कात बता देते हैं। मैं इंशाल्लाह अगली दफ़ा इसमें अगले पॉइंट में बताता हूँ। तो करेंसी जो है ये भी सोने के इक्विवेलेंट है, लिहाजा वही निसाब होगा 7.5 तोले सोना या 87.48 ग्राम, और इस पे भी 40वां हिस्सा यानी 2.5% अदा करना होगा। तीसरी चीज़ है चांदी। अगर किसी के पास हो, जैसे कि अभी ये आर्टिफिशियल ज्वेलरी का भी रिवाज आया और चांदी का भी लोग काम करते हैं, तो चांदी का निसाब है 200 दिरहम पर 5 दिरहम। चांदी का निसाब 200 दिरहम पर 5 दिरहम है। तो ये आजकल के 200 दिरहम अगर चांदी के वो कैलकुलेट किए जाएं तो ये 52.5 तोले चांदी बनती है। और अगर ग्राम्स में इसे 11.664 वाला फार्मूला लगाकर कैलकुलेट किया जाए तो 612.36 ग्राम ये बनता है चांदी का निसाब। इस पे भी 40वां हिस्सा देना होगा। 40 पे तकसीम करेंगे या 2.5% निकाल लें। चौथी चीज है माले तिजारत। माले तिजारत से मुराद है कि अगर कोई शख्स किसी की दुकान है, उसमें उसने कपड़ा रखा हुआ है, या मेडिकल स्टोर है, उसमें उसने अद्वियात रखी हुई हैं जो उसके पास रहती हैं, जो उसने कारोबार के अंदर अपना सारा माल लगाया हुआ है और वो स्टोर की इन्वेंट्री की फॉर्म में मौजूद है। इसी तरीके से कमर्शियल प्लॉट्स हैं किसी के पास, बेचने की गर्ज से वो प्लॉट्स खरीदता है। वैसे अगर प्लाट है किसी के पास, जब तक उस पर जरी जमीन के ऊपर काश्तकारी ना की जाए तो उस पर ज़कात नहीं बनती, वो तो काश्तकारी के ऊपर ज़कात होती है अगर की जाए, वरना कोई नहीं। लेकिन कमर्शियल प्लॉट्स बेचने की नीयत से जो लिए जाते हैं, चाहे प्रॉपर्टी डीलर ले या आम आदमी अपनी सेविंग को ये कर ले, चालाक बनने की कोशिश करे कि वो सोने की बजाय
پلاٹ خرید لے اور کہ جی میرے پاس ہونا تو نہیں، زکات نہیں لگے گی، تو بھائی عقل آپ کی بھی نہیں کام کرتی کہ سیونگ کے اوپر زکات ہے. اللہ تعالیٰ کو تو دھوکہ نہیں آپ دے سکتے، اپنے آپ کو دے سکتے ہیں. تو کمرشل پلاٹس جو انسان نے خریدے ہوئے ہیں سیونگ کے طور پہ، ان کی بھی کیلکولیشن پر سونے کا نصاب لگے گا، اور اسی طریقے سے دکان کے اندر جو مال ڈالا ہوا ہے اس پہ بھی 40واں حصہ زکات دی جائے گی. 5ویں نمبر پہ ہے زمین کی پیداوار، چاہے وہ غلے کی فارم میں ہو، کھجور کی پھل کی فارم میں، تو اس پہ بھی زکات ہے. اور اس کے لیے جو تھریش ہولڈ پوائنٹ ہے، نصاب ہے، وہ ہے 5 وسق. ایک وسق جو ہے وہ 60 سا کے برابر ہوتا ہے، اور ایک سا جو ہے وہ 4 مد کے برابر ہوتا ہے، اور ایک مد 600 گرام بنتے ہیں ہمارے زمانے کے. لہٰذا یہ پوری ملٹیپلیکیشن کرنے کے بعد 5 وسق جو ہیں وہ بنتے ہیں آج کل کے 720 کلو گرام. تو 720 کلو گرام جس کے پاس غلہ ہوگا تو اس پر اسے زکات دینی ہوگی، لیکن غلے کی زکات زیادہ ہے. وہ ہم نے جو زکات سنی سونے کی، اس سے یہ 4 گنا ہے، 10% زکات ہے. اور وہ اس صورت میں 10% ہے، اسے عشر بھی کہتے ہیں، کہ اگر زمین کی پیداوار کو جو پانی ہے وہ بارانی ہو، زمین اس کی یعنی نیچرل اریگیشن ہو، بارش کے ذریعے یا نہر کے ذریعے پانی اس کو لگتا ہو، جس پہ اس کا اپنا خرچہ کوئی نہ آتا ہو، تو پھر عشر دیں گے 10واں حصہ، 100 میں 10 روپے. تو یہ 720 جو ہے اس کو آپ ڈیوائیڈ کر لیں 10 کے اوپر، تو یہ 72 kg اس میں سے زکات نکالنی ہوگی. اگر زمین جو ہے وہ کنویں کے ذریعے سیراب کی جاتی ہے، ظاہر ہے اس پہ بجلی کا بل بھی دینا پڑے گا، آپ خود بھی اس پہ خرچہ کر رہے ہیں، تو شریعت نے اس میں آسانی دی ہے کہ پھر آدھا عشر دینا ہوگا، یعنی پھر زکات جو ہے وہ 5% رہ جائے گی. اس طرح 10%، اس طرح 5%. 6ٹھی چیز ہے شہد. شہد پہ بھی عشر ہے جس طرح کے غلے کے اوپر ہے، لیکن وہ اس کا تھریش ہولڈ پوائنٹ ہے 10 مشکیزے. اگر شہد ہو تو اس میں سے 1 مشکیزہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہوگا. یہ تو خیر مطلب یوزل اس طرح استعمال نہیں ہوتی ہیں آج کل چیزیں. 7ویں چیز ہے اونٹ. اونٹ کا نصاب جو ہے وہ صحیح بخاری اور مسلم کے اندر آیا ہے، اور بخاری کی اس ڈیٹیل حدیث میں 1454 نمبر، کہ 5 سے کم اونٹوں کے اوپر زکات نہیں ہے. 5 اونٹ جس کے پاس ہوں گے تو اس کی زکات شروع ہو جائے گی. 5 سے لے کر 24 اونٹوں تک ایک ہی زکات نکالنی ہوگی. اور وہ کیا نکالنی ہوگی؟ 1 بکری دینی ہوگی. نارمل بکری 1، یہ زکات بنے گی. لیکن جیسے ہی 25 اونٹ ہوں گے تو 25 سے لے کر 35 تک اگر یہ اونٹ پہنچ جاتے ہیں تو پھر آپ کو یہ 35 اونٹوں کے اوپر 1 سال کی اونٹنی جو ہے یہ زکات کے طور پر نکالنی ہوگی. اور اس پہ بھی اجماع ہے کہ اس کے بدلے سونا یا کرنسی بھی دی جا سکتی ہے اس کی ویلیو کیلکولیٹ کر کے. 8ویں چیز ہے گائے. اس طریقے سے 35 کے آگے بھی ڈیٹیل چلتی ہے سینکڑوں تک، تو اب ٹائم نہیں ہے چونکہ آج کل لوگوں کی ضرورت نہیں، لہٰذا میں اسے چھوڑ رہا ہوں. 8ویں چیز ہے گائے یا بھینس. بھینس بھی گائے کے حکم میں داخل ہے. میں نے اجماع کی حجیت مسئلہ نمبر 31 میں یہ چیز ثابت کی ہے کہ امت کا اجماع ہے کہ بھینس گائے کے حکم میں داخل ہوگی. 30 گائے جب ہو جائیں گی تو پھر زکات سٹارٹ ہو جائے گی، اس سے پہلے زکات کوئی نہیں. اور جس کے پاس 30 گائے ہوں تو 1 سال کا اس نے بچڑا گائے کا وہ زکات میں دینا ہوگا. اور جس کے پاس 40 ہوں تو وہ پھر 2 سال کا بچڑا. اور اس طریقے سے پھر آگے ایکویشن چلتی ہے. 9ویں چیز ہے بکریاں اور بھیڑیں. ان پہ بھی زکات ہے. جس کے پاس 40 بکریاں ہوں گی تو تب اس کی زکات شروع ہوگی، 40 سے کم پر شروع نہیں ہوگی. 40 سے لے کر 120 تک صحیح بخاری 1454 نمبر کی روشنی میں حدیث نمبر 1 بکری زکات دینی ہوگی. 40 بکریوں سے لے کر 120 بکریوں تک جس کے پاس ہے. اور 121 سے لے کر 200 تک ہو تو پھر 2 بکریاں دینی ہوں گی. اور اسی طریقے سے آگے ایکویشن چلتی ہے. 10ویں چیز ہے دفینہ، رکاز یا معدنیات، یہ زمین میں سے نکلا ہوا مال. اس زمانے میں بھی صحیح بخاری میں آتا ہے کہ سونا کسی کی زمین سے نکل آیا، یا معدنیات نکل آئے، نمک نکل آئے، یا آج کل کے دور میں اگر کسی کی خوش قسمتی ہو تو تیل نکل آئے، تو اس پہ بھی زکات ہوگی. دفینے کے اوپر زکات سب سے زیادہ ہے، سب سے زیادہ زکات ہے اس کے اوپر، اور وہ ہے 20%. 100 میں 20 روپے، 5واں حصہ دفینے کے اوپر. یعنی کہ وہ 100 روپے کا مال ہے تو 20% دینا ہوگا، 5واں حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہوگا. یعنی عشر سے بھی ڈبل ہو گیا.
سب سے زیادہ زکوٰۃ جو ہے وہ دفینے کے اوپر ہے، معدنیات کے اوپر ہے. اگر کسی کی زمین سے کوئی ایسا خزانہ نکلا ہے تو یہ سب سے زیادہ زکوٰۃ اس کے اوپر ہے.